आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। अल्लाह के नबी पर सलाम भेजते हैं, अल्लाह के नबी पर दुरूद भेजते हैं और अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा ही मेहरबान निहायत ही रहम करने वाला है। वो अल्लाह जो तमाम बीमारियों के लिए सबसे बड़ा हकीम है, हकीमों में सबसे बड़ा हकीम है। अल्लाह पाक ने वो बीमारी ज़मीन पर उतारी ही नहीं जिसकी शिफा ना हो। कुरान पाक एक मुकम्मल शिफा वाली किताब है। दुनिया की हर बीमारी का इलाज कुरान पाक से किया जा सकता है। आज हम उन तमाम बीमारियों का इलाज लेकर आए हैं, चाहे वो नफ्सियाती है, चाहे वो दिमागी है, जिस्मानी है, ज़हनी है, जज्बाती बीमारियां हैं या बाज़ औक़ात वहम की बीमारियां भी होती हैं। बहरहाल बीमारी तो बीमारी होती है। आपको आपके इल्म में हम ये बात आज लेकर आ रहे हैं कि इन तमाम बीमारियों का इलाज आप सिर्फ़ और सिर्फ एक सूरत से कर सकते हैं। उसे एक सूरत के साथ 2 आयात और हैं, वो भी कुरान पाक से ही ली गई हैं। हम आगे चलकर आपको ज़रूर बताएंगे और तफसील से समझाएंगे। उससे पहले आपको ये कहेंगे कि हमारा यूट्यूब चैनल वज़ाइफ सबा सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें और वीडियो अगर अच्छी लग गई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। हो सकता है किसी शख्स का अनजाने में भला हो जाए और ये वीडियो उस शख्स तक पहुंच जाए जिसकी उसको ज़रूरत है। तमाम की तमाम बीमारियां जो कि इस रोए ज़मीन पर उतरी हैं, इंसान को शदीद ज़हनी अज़ियत में मुब्तला कर देती हैं। अब वो इंसान चाहे वो बड़ा है, चाहे वो बूढ़ा है, चाहे वो बच्चा है, चाहे वो जवान आदमी है या एक घरेलू औरत है या कोई वर्किंग लेडी है, बीमारी तो बीमारी है, इंसान तो इंसान है। हर इंसान अपनी गिरती हुई सेहत को देखकर परेशानी में मुब्तला हो जाता है और बाज़ औक़ात ये परेशानी मायूसी बन जाती है। मायूसी कुफ्र है। मायूसी आपको नाकामी और नाउमीदी की मंजिलों तक लेकर चली जाती है। दुनिया की कोई भी बीमारी है, आज आप उस दुनिया की हर बीमारी का इलाज आज आप इस एक सूरत और 2 आयात से करेंगे। बहुत ही खूबसूरत सूरत है, बहुत ही खूबसूरत दुआएं हैं, बहुत ही खूबसूरत 2 आयात हैं। बाज़ बीमारियां मैं आपको ये बताती चलूँ, वजीफ़े का तरीक़ाकार समझने से पहले ज़रूरी है कि आपको ये इल्म हो कि जो बीमारी हम जिस बीमारी का सामना कर रहे हैं वो बीमारी आखिर है क्या। वो बीमारी कहीं खुदा न ख्वास्ता हमारे आमाल के सबब तो नहीं हम पर लाई गई, हमारे अमाल के सबब तो नहीं हमारे ऊपर थोपी गई। वो बीमारी क्या वहम तो नहीं है, वो बीमारी क्या जिन्नाती बीमारी तो नहीं है, वो बीमारी क्या मेडिकल रिपोर्ट्स के मुताबिक आपको बेहतरी की तरफ लेकर जा रही है या फिर आपकी हालत और सेहत अबतरी की तरफ जा रही है। चाहे कोई भी मामला है आपका, चाहे जिन्नाती बीमारी है, शैतानी बीमारी है, वहम की बीमारी है या इंसान वाकई ही अपने उम्र या अपने हालात की वजह से या अमाल की वजह से, वजह कोई भी हो, ग़र्ज़ी है कि वजह कोई भी हो, आपने क्या करना है, सूरत फ़ातिहा के साथ आगे चलकर हम 2 आयात भी आपको बताएंगे कि किस तरह पढ़नी है। फ़िलहाल आपको सूरत फ़ातिहा का पढ़ने का तरीक़ाकार समझाते हैं। सूरत फ़ातिहा को वैसे भी शिफा वाली सूरत कहा गया है। बहुत सी ऐसी बीमारियां हैं जिसका इलाज सूरत फ़ातिहा से किया गया है। सूरत फ़ातिहा में बेतहाशा शिफा है। आखिर कोई तो वजह है जो कुरान पाक खोलते ही, शिफा वाली किताब खोलते ही सबसे पहले सूरत फ़ातिहा रख दी गई है। तरतीब में सबसे पहले सूरत फ़ातिहा क्यों आई है? क्योंकि इंसान अपनी बीमारी की वजह से बहुत जल्दी हिम्मत और दिल हार बैठता है। जब इंसान अपनी बीमारी की वजह से हिम्मत और दिल हार बैठेगा तो उसकी ज़िंदगी की आधी खुशियाँ
اس کی زندگی کی آدھی سے زیادہ کامیابیاں اور اس کی زندگی کے تمام رشتے اس سے دور ہوتے چلے جائیں گے۔ تو انسان کو ایک بیماری کئی ناکامیوں اور کئی برے حالات سے ہمکنار کر دیتی ہے۔ تو اگر آپ نے اپنی کسی بھی بیماری کے خلاف ہتھیار اٹھانے ہیں تو آپ سورۃ شفا کا ہتھیار اٹھائیں، سورۃ فاتحہ کا ہتھیار اٹھائیں۔ سورۃ فاتحہ کی مدد سے آپ اپنا علاج کریں، چاہے وہ بیماری سر کا درد ہے یا چاہے وہ بیماری کینسر، برین ٹیومر یا مختلف طرح کے کوئی بھی بڑی سے بڑی بیماری۔ آپ سورۃ فاتحہ کو اپنی زندگی میں شامل کریں۔ روزانہ صبح کے ٹائم نہار منہ آپ سورۃ فاتحہ کا پانی دم کر کے پئیں۔ سورۃ فاتحہ کا پانی دم کر کے کیسے پینا ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، ایک پانی کی خالی بوتل لے لیں، اس پانی کی بوتل پہ آپ 11 بار اول اور 11 بار آخر درود ابراہیمی، میں اپنی اکثر ویڈیوز میں آپ کو کہتی ہوں کہ کوئی بھی درود پڑھ لیں، کوئی بھی درود پڑھ لیں، لیکن اس ویڈیو میں آپ کو یہ کہہ رہی ہوں کہ درود ابراہیمی ہی پڑھنا ہے۔ اول آخر 11 بار درود ابراہیمی پڑھ لیا، درمیان میں آپ نے سورۃ فاتحہ کو پڑھنا ہے، ایک بار، صرف ایک بار سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے، اور ایک بار سورۃ فاتحہ کے ساتھ آپ نے شامل کرنی ہے قرآن پاک کی 2 آیات، سورۃ بقرہ کی آخری 2 آیات۔ ان دونوں آیات کو آپ نے سورۃ بقرہ کی آخری 2 آیات، ایک بار پھر آپ کو بتا دیا ہے میں نے، ان دونوں آیات کو آپ نے 3 بار پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ نہار منہ یہ والا پانی آپ نے پینا ہے اور پورا 1 گلاس سنت کے مطابق بیٹھ کر 3 گھونٹوں میں 3 سانسوں میں پئیں، اور پانی کو ہلکا چبا کے، جس طرح یعنی دانتوں میں سے آپ کا پانی گزر رہا ہو، بڑے بڑے گھونٹ لے کر جس طرح ہم پیتے ہیں نا، اس طریقے سے نہیں پینا، سنت کے طریقوں کے مطابق پانی کو پئیں۔ اور اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اس طریقہ کار کو آپ نے چند دن اپنی زندگی میں شامل رکھنا ہے۔ آہستہ آہستہ کر کے آپ کو خود محسوس ہوگا کہ میری زندگی میں بہتری آ رہی ہے، میرا جینے کو دل کر رہا ہے، امنگ ہو رہی ہے اندر سے جینے کی، آپ کو شفا نصیب ہوگی اللہ پاک کے حکم سے، آپ کو بہتری کی خواہش ہوگی، آپ کو جینے کی خواہش ہوگی، آپ کو اچھے دنوں کی خواہش ہوگی، آپ کو اچھی صحت ہے جس سے آپ نا امید ہو گئے تھے، آپ کو اچھی صحت کی خواہش ہوگی اور ایک امید ہوگی کہ نہیں میں ٹھیک ہو جاؤں گا یا ٹھیک ہو جاؤں گی۔ آہستہ آہستہ کر کے جب آپ اپنی صحت میں بہتری دن بہ دن محسوس کریں گے تو یقین کریں آپ یہ کہیں گے کہ میں اس کو ساری زندگی کے لیے شامل کر لوں۔ اور اس کے علاوہ یہ بھی کہ اس عمل کو جب آپ اپنی زندگی میں صحت کو چھو لیں، اپنی زندگی میں صحت کو پا لیں، تو صدقہ جاریہ سمجھ کر اس ویڈیو کو یا اس طریقہ کار کو، اس وظیفے کو کسی ایسے بیمار شخص کے حوالے ضرور کر دیں جو زندگی سے مایوس ہو گیا ہے، جو زندگی سے بالکل نا امید ہو گیا ہے، جو اچھی صحت، اچھے دنوں سے نا امید ہو گیا ہے، کہ جو شخص ہمت ہار بیٹھے ہیں۔ بس اس وظیفے کا اتنا سا ایک ہدیہ آپ سمجھ لیں یہ ہے، اور انشاءاللہ العزیز اللہ پاک بڑا رحم کرنے والا ہے، اللہ پاک رحمان رحیم ہے، اللہ سے جس طرح کا گمان کریں گے آپ کے ساتھ اسی طرح کا ہوگا۔ اللہ سے اچھا گمان رکھیں تاکہ آپ کے ساتھ اچھا ہی ہو، جیسا گمان ہوگا یہ اللہ پاک نے بھی فرمایا ہے کہ ویسا ہی تمہارے ساتھ بھی ہوگا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، یوٹیوب چینل کو ہماری سبسکرائب کر لیں، اور ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کر دیں۔ تھینک یو اور اللہ حافظ۔